देखिए, हमारे बीच ये जो झगड़े, जो रिलेशन का ब्रेकअप आता है, रिलेशन ब्रेकअप मतलब ये नहीं कि गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड दोस्तों के बीच में आते हैं, जो घरेलू मामलात हैं उसमें कभी कभार जो है दरारें आ जाती हैं, लड़ाई झगड़े शुरू हो जाते हैं कभी कभी। तो इन सब का जो है चंद असूल हैं, चंद बातें हैं जो अगर आपके और हमारी ज़िंदगी में ये बातें आ गई तो यकीन करें हमारे जो रिलेशन होंगे, चाहे वो हमारे घरेलू रिलेशन हैं, चाहे वो हमारे रिश्तेदार हैं, चाहे वो हमारे पेरेंट्स से कोई भी रिलेशन हो सकता है, तो उसको इफ़ेक्टिव बनाने के लिए चंद ऐसे ज़रूरी उसूल होते हैं जो पूरी दुनिया में बड़ी रिसर्च के बाद बताई गई हैं कि ये अगर इन उसूलों पर जो है थोड़ी सी भी आप काम करें तो आपका कोई भी रिलेशन लॉन्ग टाइम जाएगा, यानी बहुत अरसे के लिए वो बरकरार रहेगा और बहुत अच्छी तरह से जाएगा। ना ये लड़ाई, ना ये झगड़ाई, ना ये झगड़े, ना ये खफगी वगैरह, ऐसा ये कुछ नहीं होगा। तो चंद उसूलों पर आज बात करते हैं। आपको आज कुछ उसूल बताता हूँ जो बहुत रिसर्च के बाद मिली है और बहुत रिसर्च किया गया है इन चीज़ों पर। तो यकीनन किसी भी रिलेशन को अच्छा बनाने के लिए कुछ असूल ज़रूर होने चाहिए। तो सबसे पहले जो बेहतरीन रिलेशन के लिए ज़रूरी है वो आपका कम्युनिकेशन बहुत अच्छा होना चाहिए। यानी आप जो आपके सामने है, जिससे आपका रिलेशन है, चाहे दोस्त है, कोई भी रिश्तेदार है आपका, जो आपका वालिदैन के साथ आप बात करते हो, कम्युनिकेशन आपका बहुत ही सिंपल, सादा और अच्छा होना चाहिए। इतने सादा अल्फाज में इतनी स्मूथली आप उनसे बात करें कि जब भी आप उनसे बात करें तो उनको यकीन आ जाए कि ये बंदा जो है बहुत ही तमीज़ से भरा हुआ है, जो इनके अल्फाज हैं बहुत गहरे, बहुत रिस्पेक्टिव, मतलब जो इज़्ज़त वाले अल्फाज होते हैं वो इस्तेमाल करें। तो आपका जो कम्युनिकेशन है वो बहुत अच्छे ही होना चाहिए जो आप अल्फाज इस्तेमाल करते हैं। और इसके साथ साथ आपका जो है लहजे में थोड़ी मिठास भी होना चाहिए, और जो बात करें थोड़े तबस्सुम के साथ करें, तो इसके साथ जो है आपका रिलेशन बहुत अच्छा रहेगा। और दूसरी जो बात बताते हैं, ट्रस्ट हर रिलेशन में बहुत इतना ज़रूरी है। जैसे ना हम कहते हैं कि दर्द का जो तन्ना होता है, दर्द को जो बरकरार रखता है, जो उनको खड़ा रखने में मदद देता है हमेशा के लिए, तो किसी भी रिलेशन को बरकरार रखने के लिए ट्रस्ट, भरोसा इंतहाई ज़रूरी होता है। यानी जो आपके साथ रिलेशन में है आप उस पे भरोसा करें और जो आपके साथ हैं वो आप पे भरोसा करें। फिर रिलेशन इतना ज़बरदस्त चलता है। जो ये बीच में वहम गुमान पैदा होते हैं, ये जोड़े ये रिलेशन को बिल्कुल बर्बाद कर देते हैं। जैसे वो दीमक की तरह कहले चाट लेते हैं, जो दीमक चाट लेता है लकड़ी को, उसी तरह से ये जो बेतबारी होते हैं, जो एक दूसरे पर अनट्रस्ट होते हैं, एक दूसरे पर भरोसा नहीं करते, तो ये भी रिलेशन को इसी तरह से ये बर्बाद कर देते हैं। और इसके अलावा जो थर्ड चीज़ है वो ये है कि एक दूसरे के साथ क्वालिटी टाइम स्पेंड करना है। यानी एक दूसरे को टाइम देना है, बहुत अच्छी तरह से टाइम देना है। जो अच्छा वक्त होता है वो एक दूसरे के साथ गुजारे। इसके साथ जो है, चाहे वो खुशी का कोई मौका हो, चाहे वो कोई और मौका हो, जो आपका मौका मिले तो एक दूसरे के साथ जो आप टाइम गुजार रहे होते हैं वो एक दूसरे के साथ गुजारे, अच्छा टाइम गुजारे, तो आप इससे रिलेशन बहुत बरकरार रहता है। और चौथी नंबर पर जो चीज़ है वो रिस्पेक्ट डिफरेंसेस हैं कि बाज़ दफ़ा ऐसा होता है कि कोई बंदा चाहता है कि पहला बंदा मुझे इज़्ज़त दे दे, मुझे ज़्यादा इज़्ज़त मिले, मैं ये हूँ। ये रिलेशन में ये चीज़ें जो होती हैं ना, यकीन करें रिलेशन को ये बर्बाद करने वाली चीज़ें होती हैं। रिलेशन में ये चीज़ें अगर बीच में आ गए तो फिर रिलेशन ख़त्म हो जाता है। सब ऐसा रहे कि इक्वल हों, यानी कोई डिफरेंसेस हमारा नहीं है, हम सब बराबर हैं। हम जो भी बात करते हैं, हम जो भी साथ में टाइम गुजारते हैं, जैसे भी हैं हम एक जैसे हैं। ये ज़ात पात, अमीर गरीब, ये चीज़ें ख़त्म होनी चाहिए। यकीन कर ये चीज़ें अगर बीच में से ख़त्म हो गई तो रिलेशन इतना ज़बरदस्त चलता है कि फिर बहुत लंबे टाइम तक फिर वो रिलेशन चलता है। इसके अलावा जो असल में बहुत ज़रूरी चीज़ होता है वो ये होता है कि रिलेशन में लड़ाई खफगी ये तो
اس کو تو ہم اوائڈ کرنے کے لیے ہم نے چند باتیں بتائی، لیکن پھر بھی اگر کسی بھی ریلیشن میں تھوڑا مسئلہ آ گیا نا، تو اس کو جو ہے کسی دوسرے کی بجائے، کسی تیسری چوتھی کو بتانے کی بجائے خود آپس میں بیٹھ جانا چاہیے، اور جو کمپلیکٹ جو مسئلہ ہوتا ہے وہ خود اپنے آپس میں ریزالو کرے، تو اس سے جو ہے وہ جو مسئلہ ہوتا ہے وہ ختم ہو جاتا ہے۔ یعنی آپ کا جو جس کی وجہ سے آپ ناراض ہوتے ہو تو وہ مسئلہ ختم ہو جاتا ہے، اور آپ خود جو ہے اچھے ریلیشن میں پھر رہتے ہو۔ اس کے علاوہ جو ایک اور مسئلہ جو انتہائی ضروری ہے وہ یہ کہ جو دوست ہوتا ہے وہ اکثر یہ چاہتے ہیں کہ یہ ہر وقت ہمارے ساتھ رہے، اس کی جو انڈیپینڈنس ہے، جو پرائیویسی ہے وہ بالکل نہ ہو، یعنی جو وہ ساری باتیں، جو ساری چیزیں وہ میرے ساتھ شیئر کرے۔ نہیں، ایسا نہیں کرنا چاہیے، بلکہ ایک دوسرے کو پرائیویسی کا، ایک انڈیپینڈنس کا ٹائم بھی دے دینا چاہیے، کہ شاید وہ کچھ پرائیویسی اس کی ہونی چاہیے، اس کی کوئی انڈیپینڈنس ہونا چاہیے۔ یہ نہ ہو کہ بس آپ ہر وقت جو ہے اس کے کندھوں پہ سوار ہوں کہ چلو آؤ یہ کرنا ہے، وہ کرنا ہے، یہ کرنا، یہ نہیں کرنا، وہ نہیں، اس کو انڈیپینڈنس، اس کو آزادی دو، اس کو اپنا وقت دو، اس کو چھوڑ دو، وہ جو کرنا چاہے اس کو کر لینے دو۔ آپ کا جو آپ کے ساتھ جو تعلق ہے وہ ہمیشہ یہی رہے گا، کیونکہ آپ اس کے دل میں جو آپ کے لیے جگہ ہے نا وہ کوئی نہیں لے سکتا، کوئی بھی نہیں لے سکتا۔ اکثر جو ہے ایک اور مسئلہ آتا ہے ریلیشن کے بیچ میں، وہ یہ آتا ہے کہ جب دو دوست ہوتا ہے یا کوئی بھی ریلیشن ہوتا ہے، جب وہ آپس میں بہت لمبے عرصے تک وہ ساتھ میں رہتے ہیں، تو جب تیسرا بندہ آ جاتا ہے تو وہ دوسرا ایک سمجھتا ہے کہ شاید اب میری کوئی عزت نہیں رہی، اب میری کوئی ویلیو نہیں رہی، تو ایسا نہیں ہوتا۔ آپ کی جو عزت ہے، آپ کی جو ویلیو ہے اس کے دل میں، وہ جو جگہ ہے وہ ہمیشہ ہی ویسا ہی رہے گی، تب تک رہے گی جب تک آپ خود کوئی ایسا کام نہ کرے جس کی وجہ سے آپ اس کی نظروں سے اتر جائے، اس کے دل سے اتر جائے۔ تو یہ چیز، یہ خوف یہ دل سے نکال دے، ایسا بالکل نہیں ہوتا۔ اور اس کے علاوہ ایک دوسرے کے ساتھ ہمدردی ہونی چاہیے، یعنی وہ جو اچھا کام کرے یا برا کام کرے، آپ اس کو بتائیں کہ آپ یہ برا کام کر رہے ہیں، اچھا کام کر رہے ہیں، بتائیے ان کو۔ ہمدردی صرف یہ نہیں کہ کوئی آپ مصیبت آئے، وہ بھی ہیں، وہ بھی ہوتا ہے کہ کوئی مصیبت آ جائے، کوئی تکلیف آ جائے، آپ اس کے ساتھ مدد کرے، وہ ٹھیک ہے، لیکن جو یہ چیز جو ہے کہ آپ ان کو جو برا کام کرتے ہیں آپ ان کو بتائیں کہ آپ برا کام کرتے ہیں، یہ آپ نہ کریں، منع کرتے ہیں، تو یہ جو میں سمجھتا ہوں یہ ایک انتہائی اہم ضروری چیز ہے کہ آپ اپنے دوست کو بتائیے کہ یہ کام آپ کرتے ہیں، یہ غلط کرتے ہیں، یہ نہ کریں، اس کو منع کریں، اور جو صحیح کام ہے آپ اس کو اس پر لگائیں۔ اور چونکہ ریلیشن میں تھوڑا بہت اپ ڈاؤن آتا ہی جاتا ہے، ایک دوسرے کی جو برائی ہوتی ہے نا وہ نہیں گننا چاہیے کہ پلا بندے نے میرے ساتھ ایسا کیا تو میں نے بھی ضرور کے ساتھ ایسا ہی کرنا، نہیں، فارگیونیس ہونی چاہیے، معافی ہونی چاہیے۔ جو بھی غلطی کرے ریلیشن میں، آپ کے ساتھ جو بندہ اتنے عرصے سے رہ رہا ہے، جو آپ کے ساتھ جو آپ کو اتنا ٹائم دیتا ہے، تو یقیناً آپ یہ سمجھے کہ وہ ان سے کوئی غلطی بھی ہوگی، ضرور ہوگی، کیونکہ ایک بندے کے ساتھ اگر آپ دن میں 4 یا 5 گھنٹے گزارتے ہیں تو میں بھی ہو سکتا ہے یا کوئی ان کے منہ سے ایسی بات نکل جائے یا ویسی کوئی وہ ایسی بات کرے جو ان کو بری لگے، تو یہ چیز جو ہے ان کو پھر اوائڈ کر دینا چاہیے، ان کو معاف کر دینا چاہیے۔ ان چیزوں کو اگر ریلیشن میں لے آئے کہ فلاں بندے نے میرے ساتھ ایسا کیا، میرے اس دوست نے، تو میرے اوپر بھی یہ لازم ہے کہ میں اس کے ساتھ ایسا ہی کروں گا، نہیں، ایسا بالکل بھی نہیں کرنا۔ یہ ریونج، یہ بدل لینا، یہ ریلیشنز کو، یہ پوری معاشرے کو بلکہ برباد کر دیتے ہیں۔ یہ فارگیونیس جو ہے یہ پوری صرف نہ ریلیشن میں، جتنی بھی معاشرتی زندگی ہے سب میں ہونی چاہیے۔ تو یہ چند چیزیں تھی جو میں نے سمجھے کہ آپ کے ساتھ شیئر کروں، اور ایفیکٹیو ریلیشن کے لیے یہ چیزیں بہت ہی ضروری ہیں۔ اپنی دعاؤں میں ہمیں ضرور یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔